मुबारक सानी केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने 2 मुतनाज़ पैराग्राफ हज़्फ कर दिए। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में बेंच ने हुक्मनामा जारी कर दिया। 6 फरवरी और 24 जुलाई के फैसलों के पैराग्राफ 7 और 42 हज़फ। फैसले की दुरुस्ती से मुतालिक हुकूमती अपील और उलमाए कराम की तजावीज़ मंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया हज़फ शुदा पैराग्राफ को अदालती नज़ीर के तौर पर पेश नहीं किया जा सकता। दौरान समाअत फजलुर रहमान, फरीद पराशा, अबू अल खैर ज़ुबैर और तैयब कुरैशी समेत उलमाए कराम भी मौजूद थे। मुबारक सानी केस के फैसले की दुरुस्ती, मजहबी जमातें खुश। अमीर JUI मौलाना फजलुर रहमान का आज यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला पूरी उम्मत मुस्लिमा की फतह है। पार्लियामेंट में मामले पर भरपूर आवाज़ उठाई गई, इसके शुक्रगुजार हैं। सुप्रीम कोर्ट का भी शुक्रिया और तमाम उलमाए कराम को मुबारकबाद पेश करते हैं। 7 सितंबर को कादियानियों को काफिर करार दिया गया था। 7 सितंबर को यौम उल फतह के तौर पर मीनार पाकिस्तान पर तकरीब का एहतमाम करेंगे। इस्लामाबाद में मजहबी जमातों का एहतजाज सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद खत्म। रहनुमा ने फैसले पर सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा किया। फैसला आते ही कायदीन की तरफ से मुजाहिरीन को पुरअमन तौर पर मुंतशिर होने के ऐलानात किए गए। मुजाहिरीन एक्सप्रेस चौक से पुरअमन तौर पर रवाना हो गए। पुलिस की भारी नफरी डी चौक में तैनात रही। इंतजामिया की जानिब से कंटेनर्स भी हटाना शुरू कर दिए गए। रेड जोन को जाने वाले रास्ते ताहाल बंद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात। वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के वफूद की भी शिरकत। मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुल्क में महंगाई और बिजली के ज़्यादा बिलों का मामला उठाया। वज़ीर आज़म ने कहा वो खुद भी महंगाई का खात्मा चाहते हैं। हुकूमत अवाम दोस्त पॉलिसियाँ बनाने की कोशिश कर रही है। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में तहरीरी मुआहदे पर अमल दरामद न होने का शिकवा किया। मुलाकात में मुल्क को दरपेश चैलेंजेस का मिलकर मुकाबला करने पर इत्तफाक। PTI तरनौल में जलसा ना कर सकी, काफिले रास्ते से ही वापस लौट गए। इस्लामाबाद में 8 सितंबर को जलसा करने की नई तारीख दे दी गई। इस्लामाबाद इंतजामिया की तरफ से भी इजाज़त मिल गई। आजम सवाती ने बैरिस्टर गौहर की मौजूदगी में जलसा मुलतवी करने का ऐलान किया। बैरिस्टर गौहर कहते हैं बानी PTI की हिदायत पर जलसा मुलतवी किया गया। चीफ कमिश्नर ने जलसा करने की इजाज़त नहीं दी थी। एहतजाज के पेश नज़र इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दाखिली रास्ते बंद रहे। इस्लामाबाद कंटेनर्स के शहर का मंजर पेश करता रहा। क्या अली अमीन गंडापुर ने लोगों को पैसे देकर जलसे के लिए तैयार किया? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को 5-5 हज़ार रुपये देते रहे। रहनुमा तहरीक इंसाफ शिवली फराज भी वज़ीर आला के हमरा थे। गंडापुर की तरफ से लोगों में रकूम की तकसीम की वीडियो एक न्यूज़ ने हासिल कर दी। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं वज़ीर आला खुदा तर्स, सखी आदमी और गरीबों के हमदर्द हैं। अमला और ड्राइवरों की हौसला अफजाई के लिए अपनी जेब से पैसे दिए गए। वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम ने कहा इस्लामाबाद पर हमले के लिए लाए गए कारकुनों में पैसे बांटे गए। तरनौल में जलसे का अल्तवा, PTI को क्या मिला? क्या जलसे के ऐलान से कोई मकासद हासिल हुए या PTI को उल्टा नुकसान हो गया? जलसे के अल्तवा से पार्टी और इत्तेहादियों में इख्तलाफात। अपोजिशन अलायंस के सरबरा महमूद अजगसई नाखुश। बानी PTI की बहन अलीमा खान भी बरहम। कारकुनों का जलसा मुलतवी करने पर सवाबी में एहतजाज। मोटरवे को ब्लॉक किया। मुश्तल कारकुनों की पार्टी क़यादत पर इल्जामात। PTI ने तरनौल का जलसा मुलतवी करने से कबल एतमाद में नहीं लिया। महमूद अजगसई का शिकवा। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के सरबरा की ज़ेर सदारत अपोजिशन इत्तेहाद का इजलास। अपोजिशन वफ्द का तरनौल जलसागाह के भी दौरा। महमूद अजगसई ने कहा आइन जलसा जुलूस करने की इजाज़त देता है, मजबूर ना किया जाए वरना हर सरकारी दफ्तर के बाहर हंगामा करेंगे। शहबाज शरीफ को हसीना वाजिद की तरह भागने का मौका नहीं मिलेगा। जलसे का अल्तवा, अलीमा खान पार्टी क़यादत पर बरस पड़ी। कहती हैं पार्टी की मौजूदा क़यादत का बानी चेयरमैन को जेल से निकालने का इरादा ही नहीं। एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर इन लोगों ने बानी तहरीक इंसाफ से जलसा मुलतवी करवाया। ये फैसला खुद करते हैं और नाम बानी तहरीक इंसाफ का लगा देते हैं।
اعظم سواتی کس کے کہنے پر صبح صبح بانی چیئرمین سے ملنے گیا؟ جلسہ ملتوی کرنے کا کس کا پیغام پہنچایا؟ صبح 7:30 بجے جیل میں ملاقات کیسے ہو سکتی ہے؟ شیر افضل مروت کی گرفتاری کے بعد رہائی پی ٹی آئی رہنما کی پولیس سے ہاتھا پائی۔ پولیس نے شیر افضل مروت کو ترنول جلسہ گاہ کے قریب سے حراست میں لیا تھا، تھانہ گولڈا منتقل کیا، انتشار نہ پھیلانے کی یقین دہانی پر چھوڑ دیا۔ مروت کی پولیس کے ساتھ ہاتھا پائی کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ پولیس کے مطابق مروت نے افسروں پر حملہ کیا، ایک افسر کی وردی پھاڑ دی۔ شیر افضل نے الزام لگایا پولیس نے اسلحہ سمیت ان پر حملہ کیا۔ ادھر ترنول سے گرفتار کارکن جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل کر دیے گئے۔ پی ٹی آئی میں اوپر بانی، درمیان میں کوئی نہیں، نیچے کارکن ہیں۔ سربراہ عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کی پروگرام ریڈ زون 5 ود فہد حسین نے بات چیت، کہا تمام جماعتوں نے درمیانے درجے کی قیادت بننے ہی نہیں دی۔ سمجھ نہیں آتی پی ٹی آئی میں لیڈرشپ ہے کون سی؟ جو ہے وہ روز بدلتی رہتی ہے۔ لیڈر موجود نہ ہو تو پارٹی کی طاقت کم پڑ جاتی ہے۔ پی ٹی آئی کی مقبولیت کسی خوبی کی وجہ سے نہیں ہے، ان کی کوئی کارکردگی بھی نہیں ہے۔ ہم سب نے مل کر بانی پی ٹی آئی کو رہا کرانا ہے۔ تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر زرکا تیمور کی پروگرام بریکنگ بیریئرز ود مالک میں گفتگو، کہتی ہیں پاکستان میں سب کچھ ارینجڈ اور پلانٹڈ ہوتا ہے۔ 2.5 سال میں اس حکومت کی کیا کارکردگی ہے؟ رہنما مسلم لیگ نون بیرسٹر عقیل ملک بولے ملٹری کورٹ سے ہونے والی سزا کے خلاف اپیل ملٹری کورٹ میں ہی ہو سکتی ہے۔ اگر ملٹری کورٹ سے اپیل مسترد ہو جائے تو آرمی چیف اور صدر مملکت سے رحم کی اپیل کی جا سکتی ہے۔ الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر، درخواست پاکستان بار کونسل کے 6 ارکان کی جانب سے دائر کی گئی۔ الیکشن کمیشن، وزارت قانون اور وفاق اور دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم کو کالعدم قرار دیا جائے۔ الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم آئین پاکستان کی مختلف شقوں سے متصادم ہے۔ صدر مملکت سے ایشیا ترقیاتی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر کی ملاقات۔ آصف زرداری نے سیلاب کے دوران ایشیائی ترقیاتی بینک کی پاکستان کی معاونت کو سراہا۔ کنٹری ڈائریکٹر نے پاکستان کی سماجی و معاشی ترقی میں بینک کے کردار کے متعلق بتایا۔ صدر مملکت سے یونان کے سبکدوش سفیر کی بھی الوداعی ملاقات۔ یونان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور۔ سفیر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت شعبہ ہوابازی کی اصلاحات کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف نے کہا ہوائی اڈوں پر مسافروں، سیاحوں اور سمندر پار پاکستانیوں کے لیے سہولیات کو مزید بہتر کیا جائے۔ بین الاقوامی پروازوں کے مسافروں کو انتظار سے بچانے کے لیے زیادہ کاؤنٹرز آپریٹ کیے جائیں۔ وزیر اعظم کی ہوابازی شعبے کا سیفٹی آڈٹ جلد مکمل کرنے کی بھی ہدایت۔ 1 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی منظوری۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس۔ چینی کی برآمد کی میعاد میں 15 دن کی توسیع کر دی۔ چینی کی برآمد کے لیے افغانستان سے بینکنگ ذرائع اور دیگر ملکوں کے لیے ایکسپورٹ پروسیڈ لازمی قرار۔ چینی کی ریٹیل پرائس کو برآمد سے الگ کرنے کی ہدایت دی گئی۔ ای سی سی کے عزم استحکام کے لیے 20 ارب روپے کی بھی منظوری۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ہارورڈ بزنس اسکول کے طلباء وفد کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف سے ملاقات کرنے والے 44 رکنی وفد میں 9 ملکی طلباء شامل تھے۔ ملاقات کے دوران علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاکستان کے کلیدی کردار پر گفتگو۔ پاکستان کی جانب سے جمہوری اقدار سے وابستگی اور دیگر اور دہشت گردی کے خلاف غیر متزلزل جدوجہد کا اعادہ کیا گیا۔ آرمی چیف نے ڈیجیٹل دور میں غلط معلومات کے خطرات سے خبردار کیا، کہا شرکاء ذاتی تجربات کی روشنی میں اپنی رائے قائم کریں۔ اور ملک کے مختلف حصوں میں مونسون بارشیں جاری۔ فیصل آباد، جناوالا اور پاک پتن میں موسلادھار بارش ہوئی۔ لاڑکانہ میں اچانک کالی گھٹائیں چھا گئیں، بادل کھل کر برسے۔ بالائی علاقوں میں بارشوں کے باعث دریاؤں میں پانی کی سطح بلند۔ ملتان کے قریب چناب میں 5
پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ، دریا سے ملحقہ کئی آبادیاں زیر آب آ گئیں۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ کے کئی علاقوں میں سیلابی صورتحال۔ قاضی احمد ذکران شہید بے نظیر آباد میں کئی دیہات زیر آب۔ نواب شاہ میں دریا سندھ پہ 3 درجے کا سیلاب۔